बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हुमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे, लेकिन इस वक्त कराची के हालात बिल्कुल भी ठीक नहीं है। कराची से एक और 12 साल की लड़की लापता हो गई है। सारी डिटेल्स मैंने हासिल कर ली हैं। थोड़ा सा आपको बताते चलूँ कि जो जलील नेक्सस है वो कराची में गेम्स डालने के लिए इस वक्त कराची में मौजूद है, और जिंदा लाश ने ये बात बोली थी कि जी अब मेरा कराची में दिल लग गया है और मैं कराची से वापस नहीं आना चाहता, मैं वहीं पे रहूँगा। फिर कुछ मुख्तलिफ किस्म की लड़कियों की तस्वीर जो है वो भी हमने देखी कि जी जिंदा लाश अपने टिकटॉक अकाउंट पे जो है वो लड़कियों के साथ तस्वीर लगा रहा है और बोल रहा है कि जी कराची की लड़कियाँ तो मेरी फ़ैन है, वो तो मुझे देख कर पागल हो जाती हैं, मेरे आगे पीछे होती हैं, ऑटोग्राफ ले रही हैं। तो हमने तो इस चीज़ की थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन अभी हम कर ही रहे थे कि क्या मामला है, कौन सी लड़कियां इसको देखकर पागल हो रही हैं और क्यों उनको कराची पसंद आया है। तो अब एक खबर निकल के हम लोगों ने मेरे तक पहुंचती है, मेरे तो पैरों तले से ज़मीन निकल जाती है कि जी कराची से 12 साल की एक लड़की जो है वो लापता हो चुकी है। 3 रोज़ गुजर गए हैं, पुलिस तलाश करने की कोशिश कर रही है, लेकिन अभी तक पुलिस को पता नहीं चल सका कि वो बच्ची कहाँ पर है, उसको ज़मीन खा गई या आसमान निकल गया। वीडियो गेम के ज़रिए जी लड़की को झांसा दिया गया। जो मुकदमा है FIR उसका मतन ये है। थोड़ा सा मैं आपको रोशनी डालती चलूँ कि गेम्स खेलकर लड़की को ट्रैप किया गया और उसको झांसा देकर अगवा कर लिया गया, उसको गायब कर दिया गया। यही केस था ज़ारा काज़मी का। कराची की बच्ची थी, 13-14 साल उसकी उम्र थी। यही वो जलील नेक्सस था, यही वो जिंदा लाश था जो कराची में मौजूद था, आया था, बच्ची को लेकर जाता है। उसके बाद ये मुसलसल इनकारी था कि जी हमने बच्ची को अगवा नहीं किया, हम बच्ची को लेकर नहीं गए। काफ़ी देर तक बच्ची को ट्रैप करते रहे मुख्तलिफ गेम्स के ज़रिए, मुख्तलिफ ऐप्स के ज़रिए। तो इनका ये बहुत पुराना धंधा है कि इस तरह से लड़कियों को जो है वो ट्रैप करते हैं। तो अब बड़ी परेशानी की बात है कि उसी उम्र की लड़की यानी कि ज़ारा काज़मी अभी वापस वालिदैन के पास किस तरह से गई है। आप लोगों को पता है 9 महीने लगे हैं मेहदी अली काज़मी को अपनी बेटी को हासिल करने के लिए, लेकिन फिर इसका ये कहना कि जी कराची से मैंने नहीं जाना, मैं अब यहीं पे रहूँगा। और उसके बाद इसी तरीके का एक ऐसा वाक़या आना जिससे बताता है कि जी इनके ताने बाने जो हैं वो मिल रहे हैं इस केस के भी जलील नेक्सस से। तो जी अब बच्ची को जो है रिकवर करने की कोशिश की जा रही है। मुकदमा 3 रोज़ कबल शाह फैसल कॉलोनी में दर्ज किया गया था और उनके वालिद की जानिब से कहा गया है, जिनका नाम अब्दुल्ला है, कि घर के बाहर से कोई लड़की को लेकर गया है, हमारी बच्ची को जो है वो वर्गलाया गया है, अगवा किया गया है। और इस वक्त हमें पिंडी से कॉल्स आ रही हैं कि जी तुम्हारी लड़की हमारे पास है। उनके वालिद ने ये बात बोली है। वालिद काफ़ी परेशान है और वालिद कहते हैं कि जी हमें बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, मेरी बच्ची बहुत छोटी है, मेरी बच्ची माइनर है। और जो FIR दर्ज करवाई गई है, कटवाई गई है, उसमें जो मतन है उसको पढ़कर तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। FIR इस वक्त कॉपी मेरे पास मौजूद है, मैं आपको पढ़कर बताती हूँ, जिससे हर चीज़ क्लियर हो गई है कि जी कौन वहाँ पर बैठकर बच्चों को अगवा करवाने की कोशिश कर रहा है, कौन वहाँ पर गेम्स डालने की कोशिश कर रहा है, और किस तरह से अब ये नेक्सस फिर कराची की लड़कियों के पीछे पड़ गया है और इन्होंने एक वारदात नई डाल दी है। अच्छा जी, FIR इस वक्त FIR की कॉपी मेरे पास है, जिसमें मैं उनका नाम नहीं बताऊंगी। वो कहते हैं कि जी मैं फ़लाँ जगह का रिहायशी हूँ, रिक्शा चलाकर अपनी फैमिली की कफ़ालत करता हूँ। फिर वो बताते हैं कि जी 13/2/2023 को रात के तकरीबन 1 बजे मैं अपनी फैमिली के साथ जो है अपने घर में सो रहा था। सुबह जब 6 बजे मेरी आँख खुलती है तो मेरी सबसे बड़ी बेटी, जिसका नाम मैं नहीं ले रही, उम्र जो है उसकी 12 से 13 साल है, वो घर पर मौजूद नहीं थी। मालूमात हासिल करने में पता चला कि वो एक अब्दुल्ला नामी रावलपिंडी के लड़के से जो है नेट पर गेम्स खेलती थी, मोबाइल पर बात किया करती थी। मोबाइल नंबर सारे मेंशन किए गए हैं और 2 नंबर है जिस पर वो राब्ते में रहती थी, बल्कि 3 नंबर है, वो 3 नंबरों पर वो राब्ते में थी, जिस पर वो कहते हैं कि जी उन नंबर्स पर जब मेरी बच्ची गायब होती है तो मैंने राब्ता किया, मैंने बहुत कॉल्स की, जिस पर एक खातून ने अपने आप को अब्दुल्ला की वालदा बताया और कहा कि आपकी बेटी मेरे बेटे के साथ कराची से रावलपिंडी आ रही है और मैं इनकी शादी करा दूंगी। फिर वो कहते हैं कि लिखवाते हैं कि मेरी बेटी की उम्र तो बहुत कम है, मेरी बेटी तो माइनर है, मेरी बेटी की तो कम उम्र है, वो तो ना खुद से शादी कर सकती है ना कोई और उसकी शादी करवा सकता है। वो कहते हैं मैंने बहुत तलाश किया और अब मैं थाने आया हूँ। मेरा दावा है कि अब्दुल्ला नामी लड़का मेरी बेटी को लेकर जो है वो अगवा कर वो लेकर गया है, मेरी बेटी को कराची से रावलपिंडी ले गया है। तो हर हाल में जो है वो कार्रवाई की जाए, मेरी बेटी को बाजियाब करवाया जाए। पुलिस, वो कहते हैं कि जी पुलिस ने, हमने मुकदमा दर्ज करवाया हुआ है, लेकिन अभी तक जो मामलात हैं वो यही हैं कि लड़की जो है
اس کو 3 دن ہو چکے ہیں جہاں پر شاہ فیصل کالونی میں یہ مقدمہ درج کیا گیا, FIR کٹوائی گئی ہے, لیکن ابھی تک جو ہے اس کو بچی کو بازیاب نہیں کروایا جا سکا اور نہ ہی اس عبداللہ کو جو ہے وہ گرفتار کیا جا سکا ہے, نہ ان کا پتہ لگایا جا سکا ہے. تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ جو لنک مل رہا ہے اس سارے کے سارے اغوا کا, اس سارے کے سارے کیس کا, وہ مل رہا ہے زہرا کاظمی کیس سے. کس طرح سے مل رہا ہے میں تھوڑا سا آپ کو بتاتی چلوں کہ جو زندہ لاش ہے وہ کراچی جاتا ہے, بچی کو اغوا کرتا ہے اور پھر غائب ہو جاتے ہیں. ایسے راستوں سے لے کر لاہور پہنچتے ہیں اور دنیا کو یہی بتا رہے تھے کہ جی ہمیں تو پتہ نہیں ہے لڑکی کہاں ہے. پھر پورے پاکستان میں لے کر وہ گھومتے رہے ہیں. اس کے بعد مہدی علی کاظمی سامنے آتا ہے, وہ کہتا ہے جی میری بیٹی میری بیٹی میری بیٹی. پھر سارے معاملات ہوتے ہیں, مقدمہ درج کروائے جاتے ہیں. وہ اپنی بیٹی کو کھینچ کر گھسیٹ کر ان درندوں کے چنگل سے باہر نکالتا ہے. ان کا پلان تھا کہ انہوں نے دبئی میں بچی کو بیچ دینا تھا, ان کا سودا بھی ہو چکا تھا, ان کو ڈاؤن پیمنٹ بھی مل چکی تھی بچی کے حوالے سے, لیکن مہدی علی کاظمی نے اپنی بیٹی کو بچایا. اب گیم کتنی عجیب سی ہے, کتنی الگ سی گیم ہے کہ کراچی میں یہ رہتا ہے اور اتنے دن سے یہ شکار کی تلاش میں ہے, کیونکہ یہ بار بار بول رہا ہے اپنے ٹک ٹاک پہ بھی مجھے لڑکیوں کی کمی نہیں ہے, زارا چلی گئی ہے. اور مہدی بھائی کی فیملی سے یہ کانٹیکٹ کر کے کیس کو بھی ختم کرنے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں کہ جی ہمیں رفع دفع کریں, معاملے کو کیس ختم کریں, ہمیں زارا سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, ہمیں زارا کاظمی نہیں چاہیے. اپنی ماں کو بھی آگے کر رہا ہے. اس کے بعد کراچی کی لڑکیوں کو کہتا ہے جی وہ مجھ سے ملنے آتی ہے. کون سی لڑکیاں اس سے ملنے آتی ہیں؟ اس کے بعد ایگزیکٹلی زارا کاظمی والا کیس جو ہے وہ ریپیٹ ہوتا ہے تقریباً 9.5-10 ماہ کے بعد. جو ہے کراچی میں ہی وہ چیز ریپیٹ ہوتی ہے. جس طرح سے زارا کاظمی کا معاملہ ہوا تھا اسی طریقے سے یہ معاملہ ہوتا ہے اور یہ زندہ لاش وہاں پر موجود ہے, کہانیاں ڈال رہا ہے. تو یہ لنک جب ہم کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے ہی یہ سارے معاملات کروائے ہیں. اسی گینگ نے, اسی نیٹ ورک نے, اسی نیکسس نے جو ہے ایک اور بچی کراچی سے غائب کراتی ہے. مجھے نہیں پتا کہ کراچی کی بچیوں سے ان کو کیا دشمنی ہے, یہ کیوں اتنی نفرت کرتے ہیں کراچی کی بچیوں سے, کیوں یہ کراچی کی بچیوں کی زندگیاں برباد کریں. میں تھوڑا سا آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ یہ کیس کس طرح سے سملر ہے زارا کاظمی کیس سے, کیونکہ بچی کی عمر جو ہے اس کی بھی 13 سے 14 سال کی تھی, اس کی بھی 13 سے 14 سال کی ہے. وہ بھی مائنر تھی اور یہ بھی مائنر ہے. آپ راولپنڈی لے جائیں, آپ پشاور لے جائیں, آپ لاہور لے جائیں, جو مائنر ہے وہ مائنر ہے. لاہور میں مائنر بچہ جو ہے وہ 16 سال تک ہے, کراچی میں مائنر بچہ جو ہے وہ 18 سال تک ہے. تو یہ اب ایک راولپنڈی کی کہانی ڈالی گئی ہے, کیونکہ لاہور میں تو یہ زارا کاظمی کو لے کر گئے تھے. اور جو ان کے والد صاحب نے جو FIR کٹوائی ہے اس میں تو صاف پتہ چل رہا ہے کہ یہ ایگزیکٹلی سیم کیس ہے. اس کیس کو جو ہے ریپیٹ کیا گیا ہے بتانے کے لیے کہ اور بھی معاملات ہو رہے ہیں, کیونکہ بار بار قذابہ اور یہ لوگ بولتے ہیں کہ جی اکیلا واقعہ نہیں ہے, پہلا واقعہ نہیں ہے, ایسے کیسز ہوتے رہتے ہیں. تو انہوں نے یہ کیس زارا کاظمی کیس سے نظر ہٹانے کے لیے کہ بھی اور بھی واقعات ہو رہے ہیں کراچی میں, انہوں نے ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ کاروائی کروائی ہے. تو وہ معصوم بچی جی, اس کی عمر اتنی کم ہے, اس کو کس طرح سے غائب کرا دیا گیا. بچی رکشے والے کی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جی ایسے لوگ آواز کتنی اٹھا سکتے ہیں, ان کی آواز کون بنے گا. مہدی علی کاظمی تو بھئی آواز بلند کر گیا, اسے تو پاکستان سے باہر ہر جگہ آواز جو ہے وہ بلند کی. تو یہ بغیرتی ذلیل نیکسس کی ایک بار پھر سے شروع ہو گئی ہے. کراچی کی لڑکیوں پر یہ لوگ اٹیک کر رہے ہیں, کراچی کی لڑکیوں پر یہ نیکسس وار کر رہا ہے. آپ نے اپنی بچیوں کو بچانا ہے تو ایک بار پھر سے جی مہدی علی کاظمی کی آواز تو بن رہے ہیں, اس بندے کی آواز ہی بنے اور ان درندوں کی چنگل سے اپنی بچیوں کو بچائیں, کیونکہ یہ کراچی میں موجود ہے اور آپ کی بچیاں ابھی کراچی میں